ایک آدمی فوت ہو گیا، ਉਹਦੇ ਵਰਸਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਪੋਤੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ। ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਇਦਾਦ ਨੂੰ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ। आवाज खोलो हाँ थोड़ी जी। जनाब अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला अन्हु दे कोल एक आदमी आया मसला दरियाफ्त करने वास्ते। थोड़ी जी मुश्किल बात है लेकिन बड़े सादा अंदाज दे नाल बयान करनी चाह रहे हैं, इंशाअल्लाह बात समझ दे अंदर आ जाएगी। एक आदमी मसला दरियाफ्त करने वास्ते आया पैगंबर दे सहाबी दे कोल, दुनिया दे किसे आम मुफ्ती दे कोल नहीं, आम आलम दीन दे कोल नहीं। हजरात माशाअल्लाह जी, अहलन व सहलन व मरहबा। हजरत तवज्जो फरमाओ, हजरात जरा गौर करना, तवज्जो फरमाना। पैगंबर दे सहाबी दे कोल मसला दरियाफ्त करने वास्ते आया, कहने लगे जी साडे इलाके दे अंदर एक बहस चल रही है बहुत ज्यादा। एक आदमी फौत हो गया, जरा तवज्जो है इधर मेरे अल देखो। एक आदमी फौत हो गया, ਉਹਦੇ ਵਰਸਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਹਮਸ਼ੀਰਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਪੋਤੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੈ। ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਇਦਾਦ ਨੂੰ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਤਕਸੀਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਜਾਇਦਾਦ ਨੂੰ ਤਕਸੀਮ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਸਹਾਬੀ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮਸਲਾ ਦਰਿਆਫਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਅਬੂ ਮੂਸਾ ਅਸ਼ਅਰੀ ਜੀ ਜਵਾਬ ਦਿਆ ਜੇ, ਔਰ ਜਵਾਬ ਵੀ ਕਿਤਾਬ ਓ ਸੁन्नत ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਿਆ ਜੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਂ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ, ਇਹ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਸਹਾਬੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਜੈਸਾ ਕੋਈ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਪੈਗੰਬਰ ਗਿਰਾਮੀ अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे फरमान दी कितनी अहमियत है, और दीन दे अंदर जेड़ा बंदा गलत बयानी करदा है वो नुकसान कितना उठाएगा। पैगंबर दा सहाबी दीन दी हकीकत और रूह नू समझने वाला ये जवाब दे के फरमान लगे, ओ मेरे भाई जेड़ा मसला तू मेरे कोलों पुछया है इहदे मुतालिक कोई वाज़े हदीस मेरे कोल मौजूद नहीं, कोई वाज़े हदीस मेरे को मौजूद नहीं। साढ़े को वैसे पूछ के बखाओ ना कोई, असी कोई ना कोई जोड़ तोड़ ला के दसना जरूर है, दसना जरूर है। ये साड़ी तो तोहीन हो जाएगी ना, तोहीन हो जाएगी। अगर असी ये बात कह दी थी कि जनाब सानू पता नहीं, हजरात इहदे नाल ही ते फितने पैदा होंदे ने, दीन दे अंदर बिगाड़ पैदा होंदा है, उम्मत गुमराह होंदी है। इस वजह तो बगैर इलम तो लोगों को मसाइल दस देना। तवज्जो फरमाना, पैगंबर गिरामी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा सहाबी फरमान लगे कोई वादे नस मेरे को मौजूद नहीं, कोई सही सही सरी हदीस मेरे को मौजूद नहीं। हाँ अल्लाह दे पाक पैगंबर दा एक फरमान मौजूद है। कायनात दे इमाम ने फरमाया, आम फरमान आपने फरमाया, करीब वाले रिश्तेदार दी मौजूदगी दे अंदर दूर वाले दा हिस्सा नहीं बनता। एदी रोशनी दे अंदर मैं तेनू जवाब देन लगे पैगंबर दा सहाबी जवाब देन लगे है। जरा तवज्जो फरमाना, आप फरमाते ने बेटी बड़ा करीब दा रिश्ता है और जनाब हमशीरा ये भी करीब दा रिश्ता है। इन्हां दोनों दे मुकाबले दे अंदर पोती ये जरा दूर दा रिश्ता है। मेरी दानिश दे मुताबिक, मेरी सोच दे मुताबिक एदा जवाब इस तरह बनेगा कि जनाब जायदाद नू दो हिस्सों के अंदर तकसीम कर दिता जाए। अद्धी जायदाद बेटी नू दे दी जाए, अद्धी जायदाद पोती नू दे, अद्धी जायदाद हमशीरा नू दे दी जाए। पोती नू कुछ नहीं मिलेगा, पोती नू महरूम कर दिता जाएगा। अल्लाह अकबर। ये जवाब दिता पैगंबर दे सहाबी ने। वो बंदा वापस जान लगे आए। आपने फरमाओ मेरे भाई घर दे अंदर जाम तो पहले एक आलम दीन होर भी मौजूद है जिसका नाम है जनाब अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इस तरह करी कि उन्हां दे कोलों भी मसला पुछदा जाई, हो सकदा है उन्हां दे कोल कोई वादे फरमान मौजूद होए। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा इस बंदे ने सहाबी रसूल तो सहाबी रसूल दी तरफ रुख कर लिया। हजरात बताए चले एक आलम दीन दे कोलों मसला पुछन तो बाद दूसरे आलम दीन दे कोलों पूछा जा सकता है। एक मुफ्ती दे कोलों फतवा लैन तो बाद दूसरे मुफ्ती दे कोलों फतवा लिया जा सकता है। एक खतीब दे कोलों मसला पूछन तो बाद दूसरे खतीब दे कोलों पूछा जा सकता है। एक मस्जिद दे इमाम दे कोलों मसला पूछन तो बाद दूसरी मस्जिद दे इमाम दे कोलों पूछा जा सकता है। एक मुहद्दिस दे कोलों मसला पूछन तो बाद दूसरे मुहद्दिस दे कोलों पूछा जा सकता है। एक इमाम दे कोलों मसला पूछन तो बाद
دوسرے امام دے کولوں پوچھیا جا سکدا ہے۔ اللہ اکبر، ایک امتی دے کولوں مسئلہ پوچھن تو بعد دوسرے امتی دے کولوں پوچھیا جا سکدا ہے، ایک صحابی دے کولوں مسئلہ پوچھن تو بعد دوسرے صحابی دے کولوں پوچھا جا سکدا ہے، لیکن مینوں قسم ہے اس ذات دی جدے قبضہ قدرت دے اندر میری جان ہے، او گجراں والا دے اندر رہنے والے میرے پیارے مسلمان بھائیو، پیغمبر دی بات نو مان لو، چھڈ دو ساری دنیا نو، پیغمبر دے نال وابستہ ہو جاؤ۔ میرے پیغمبر کائنات علیہ الصلوۃ والسلام جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے، میں تینوں جواب اوویں دیاں گا جویں میں اللہ دے پاک پیغمبر دی مبارک زبان دے وچوں سنیا ہے۔ اللہ اکبر، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے کول بھی بندہ ایہی سوال لے کے آیا سی، اے اللہ دے پاک پیغمبر جی بندہ فوت ہو گیا ہے، او دی جناب پیچھے ورثاء دے اندر بیٹی ہمشیرہ اور پوتی زندہ ہے، تیناں نو جائیداد کیویں تقسیم کیتی جائے گی؟ تو اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا سی، جڑا نبی پاک دا جواب سن لو، آپ نے ارشاد فرمایا جائیداد نو 6 حصیاں دے اندر تقسیم کیتا جائے گا، 2 حصیاں دے اندر نہیں، 6 حصیاں دے اندر تقسیم کیتا جائے گا، چھٹا حصہ پوتی نو دیتا جائے گا، پوتی محروم نہیں رہے گی، چھٹا حصہ پوتی نو ملے گا، 2 حصے ہمشیرہ نو ملن گے، 3 حصے بیٹی نو دیتے جان گے۔ اے اللہ دے پاک پیغمبر دا فیصلہ ہے۔ اس بندے نے نبی پاک دا فرمان سنیا، دل نو اطمینان مل گیا، سکون مل گیا، تسلی ہو گئی۔ اللہ اکبر، پیغمبر دے صحابی دے کولوں جواب سن لیا، بہت دل نو قرار مل گیا، واپس جان لگے آئے۔ جناب ابن مسعود نے روک لیا، آپ نے فرمایا میرے بھائی میری بات سندا جائیں۔ اللہ اکبر، وہ دوبارہ متوجہ ہویا، ان پیغمبر دے صحابی دا جواب سن لو۔ آپ فرماندے نے اللہ دے پاک پیغمبر دا فرمان تے میں تیرے سامنے بیان کر دیتا ہے، لیکن میری بات نو اپنے ذہن دے اندر بیٹھا لئی، اگر میں بھی تیرے سامنے اوہی جواب بیان کردا جڑا ابو موسیٰ اشعری نے بیان کیتا سی، تو میرے جہنم دے اندر جان واسطے ایک کوئی جواب کافی سی۔ جہنم دے اندر جان واسطے ایک جواب، ایتھے عمر ہی گزر گئی، مرضیاں کر دیں، نماز سنت دے مطابق پڑھ لیندے ہو، تسی کہندے ہو تسی بہت پکے حدیث ہو، اخلاق سب تو پیڑا، شادیاں خوشیاں غمیاں اپنی مرضی دیاں، اور صحابی کی کہہ رہے ایک جواب، رجسٹرڈ جنتی، وہ کہہ رہے